बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीओके न्यूज़ स्टूडियो से मैं हूं उसामा हैदर। नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। किसान इत्तेहाद किसान मार्च के लिए पुरअज़म 28 तारीख को इस्लामाबाद पहुंचकर अपने मुतालबात पेश करेंगे। मार्च में 30,000 से ज़ायद किसान शामिल होंगे। किसान इत्तेहाद बलूचिस्तान का काफिला आज शाम 3 बजे क्वेटा से किसान मार्च में शामिल होगा। इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने सारा कत्ल केस में मरकजी मुलजिम के वालिद सहाफ़ी अयाज अमीर को 1 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। शुमाली वजीरिस्तान के इलाका इशाम में धमाके से पाक फौज के 2 एहलकार शहीद हो गए। पाक फौज के मुताबिक नायब सूबेदार जवेद इकबाल की उम्र 42 साल और ताल्लुक अटक से था, जबकि नायक हुसैन अहमद शहीद की उम्र 38 साल और इनका ताल्लुक उकाड़ा से था। शहर कायद में रवां साल डेंगू से जाम बहक होने वालों की तादाद 32 हो गई। महकमा सेहत सिंध के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान डेंगू से 2 अफराद जाम बहक हुए, जबकि 237 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मरियम नवाज ने मुबैना ऑडियो लीक में वजीर आजम शहबाज शरीफ को तेल की कीमतें बढ़ाने का मशवरा दिया है। मरियम नवाज ने कहा, मुफ्ता जिम्मेदारी कबूल नहीं करता, टीवी पर उल्टी सीधी बातें करता है। वफाकी हुकूमत ने इसाक डार को वजीर खजाना बनाने का फैसला कर लिया। अगले हफ्ते हल्फ उठाएंगे। आज नून लीगी क़यादत के इजलास में मजीद मुशावरत होगी। मुल्की मईशत को संभालने के लिए इसाक डार को वजीर खजाना बनाने का हतमी फैसला कर लिया गया है। पाक इंग्लैंड सीरीज में 1 रोजा आराम के बाद पाक इंग्लैंड खिलाड़ी आज फिर इन एक्शन होंगे। चौथा T20 जीतने के लिए दोनों टीमें पुरअज़्म। आए आपको मियां चन्नू लिए चलते हैं, जहां मुत्तहिदा शहरी महाज के रहनुमा शहर में बढ़ती हुई स्ट्रीट क्राइम और मंशियात के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तमाम साफ़ी हज़रात का ममनून मशकूर हूँ कि हमारी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कवरेज करने के लिए तशरीफ़ लाए। शुक्रिया। मुत्तहिदा शहरी माज जो एक शहरियों की नुमाइंदा जमात है, उसका मैं सदर हूँ। मेरे तमाम ज़िम्मेदार यहाँ जो तशरीफ़ फरमा हैं, तो मैं मुत्तहिदा शहरी माज की तरफ से आपसे महवे गुफ्तगू हूँ। तो मैं सबसे पहले आपकी तवज्जो शहर मियां चन्नू बल्कि पूरी तहसील मियां चन्नू की तरफ दिलाना चाहता हूँ कि इस वक्त शहर में आए दिन दिहाड़े चोरी डकैती और मुंशियात ने पूरे शहर में और बल्कि पूरी तहसील में कब्जा कर रखा है। हम ये समझते हैं कि शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं, वो अपना तहफ़्फ़ुज़ खुद करने पर मजबूर हैं, जिसकी ताज़ा मिसाल कल की है कि केज टाउन में जवेद नामी के घर में औरतों ने डाकुओं को भगाया है और उनकी दीदा दलेरी को मैं सलाम पेश करता हूँ। एक दिन में 10-10 डकैतियाँ, चोरियाँ और जानवर चोरी हो रहे हैं। लेकिन जब कोई ये पकड़ा जाता है, जब ये पकड़े जाते हैं तो उनका जो मौके पे चीज़ बरामद होती है, उसके बाद अगला बिल्कुल कोई चीज़ बरामद नहीं होती। उनके साथ मिल मिला करके उनको छोड़ दिया जाता है। और जो मुद्दई हजरात हैं वो थाने जाने से कतराते हैं, क्योंकि उनके इतने चक्कर लगवा दिए जाते हैं और इतना खर्चा हो जाता है कि वो थाने का रुख भी नहीं करते। वो कहते हैं कि हमारा कारोबार भी किया, चोरी भी गई और सारा कुछ हो गया, तो अब हम क्या करें। यहाँ बहुत सारे मामलात हैं। डकैती के मसले में बहुत सारे ग्रुप जो ओपन किए कि हमने पकड़े हैं, उनको चंद मुकदमात में जो बिल्कुल हल्के थे, अपनी मर्जी के मुकदमात बनाकर उनको चलान किया गया, जो दूसरे दिन रिहा होकर वापस आ गए, उनसे भारी रकम वसूल की गई। ये मैं पूरी तहसील की बात कर रहा हूँ। और जो मुंशियात है, इस वक्त जो लोग सरेआम मुंशियात बेच रहे हैं, उनके पास बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं
ان کے پاس جناب آج دیکھیں تو 1.5 کروڑ کی گاڑیاں ہیں ان کے بیٹوں کے پاس, ان کے نوکروں کے پاس بھی ہیں. انتظامیہ بے پاس نظر آتی ہے. یہ بھی میں ساتھ بتلاتا چلوں کہ ہمارا متحدہ شہری محاذ کا 1 ایشو ایجنڈا ہے, کوئی سیاسی نہیں, کوئی اور نہیں, نہ کوئی ہماری انتظامیہ کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے. بات سنیں جی, جب انتظامیہ سے بات کرتے ہیں, ڈپٹی صاحب سے بات کرتے ہیں, ایس ایچ او صاحب سے بات کرتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں ہمارے پاس فورس نہیں ہے, ہمارے پاس انسپیکٹر نہیں ہے, سب انسپیکٹر نہیں ہے, تھانے دار نہیں ہے. تو بھائی وہ کس نے آپ کو پرووائڈ کرنی ہے؟ تو میں زیادہ لمبی باتیں کرنے کی بجائے میں ایک مطالبہ کرتا ہوں کہ شہر میاں چنو میں جتنے موٹر سائیکل چوری ہوئے ہیں یا ڈکیٹی ہوئے ہیں, ان میں وکلا کے بہت ہوئے ہیں, صافی حضرات کے بہت ہوئے ہیں, تمام شہری برادری کے جو تنظیمی لوگ ہیں ان کے بہت سارے نقصانات ہوئے ہیں. یہ انتظامیہ فوری طور پر ان کو موٹر سائیکل برآمد کر کے ان کے نقصان برآمد کر کے, ڈکیٹیاں چوریاں برآمد کر کے ان کو واپس دلائیں. آج ہم مجبور ہیں تنگ آ کر, ہماری جتنی بھی تنظیمی کاروباری تنظیمیں تھیں, ہمیں انہوں نے, ایک عورت نے ہمیں فون کیا کہ آپ کب جلوس نکالو گے, کب یہ دھرنا دو گے, کب 15 بند کرو گے. تو ہم یہ پھر اس وقت آئیں, ہم نے تمام کاروباری تنظیموں کے رہنماؤں سے رابطہ کیا ہے. آج ہم یہ کہنے پہ مجبور ہیں کہ 31 ستمبر تک اگر آر پی او صاحب میاں چنو میں آتے ہیں اور وہ حالات کا خود جائزہ لیں, ہمارا دکھڑا سنیں, ہمارا درد سنیں, ہماری بات سنیں کہ وہ یہاں کیا ہو رہا ہے, تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کو تمام دکھڑے سنائیں گے. اگر وہ نہیں آتے تو ہم 2 تاریخ کو انشاءاللہ تعالیٰ ایک تاریخ ساز جلوس نکالیں گے میاں چنو میں, اور ترتیب وار اس کے بعد ہم ایک احتجاج کا اعلان وہ آگے ہو جائے گا. اس میں ہڑتال بھی ہوگی, دھرنا بھی ہوگا, یہ ساری باتیں ہوں گی. میں پھر ایک مرتبہ کہتا ہوں کہ آر پی او صاحب میاں چنو تحصیل پہ رحم کرتے ہوئے ہماری اس دکھ اور درد کو سمجھیں. کاروباری لوگ پریشان ہیں, وہ گھر سے باہر, پہلے مہنگائی اور بہت سارے معاملات ہیں جنہوں نے شہر کو بالکل پریشان کر رکھا ہے, اور باہر اس لیے نہیں نکل سکتے کہ ان کو چور اور ڈاکو پڑ جائیں گے. بچے شہر اپنا سکول جانے سے کترا رہے ہیں. نوجوان نسل اس وقت منشیات کا عادی ہو چکی ہے. آپ شہر کے جس کونے میں جائیں گے آپ کو منشیات پیتے ہوئے یا پلاتے ہوئے نظر آئیں گے. ایک بات میں اور آپ کے نوٹس میں دینا چاہتا ہوں معزز صافی حضرات, کہ آپ پوری تحصیل میں خصوصاً صدر کے ایس ایچ او کو دیکھ لیں یا دوسری تحصیل جتنے بھی صدور اپنا تھانے ہیں ان کے ایس ایچ او, یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے چرس پکڑی. وہ ہیروئن کہاں جاتی ہے؟ جس کے پیسے ہوتے ہیں وہ کہاں جاتی ہے؟ 1400-2400 گرام جناب ہم نے پکڑی ہے. صرف چرس کی بات آتی ہے, ہیروئن کی نہیں آتی. تو ہم پھر وہی مطالبہ کرتے ہیں کہ آر پی او صاحب ہماری بات سنیں, میاں چنو میں تشریف لائیں. ہم ان کو دکھڑا سنانا چاہتے ہیں. شہر لٹ چکا ہے, مزید نہ لٹنے سے بچانے کے لیے ہماری اس بات کو سنا جائے, ہماری داد رسی کی جائے, اور یہ ہمارا آخری فیصلہ ہے. انشاءاللہ 2 تاریخ کو ہم ایک میاں چنو کی تاریخ ساز جلوس کریں گے. میرے دوسرے ساتھی بیٹھے ہیں وہ متحدہ شہری محاذ کے رہنما شہر میں بڑھتی ہوئی اسٹریٹ کرائم اور منشیات کے خلاف پریس کانفرنس کر رہے تھے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے VOK.